26 नवंबर के एहतजाज में गिरफ्तार 120 कारकुनान जो पीटीआई के थे उनको रिहा करने का हुक्म हुआ है। क्या हवा बदल रही है या फिर मामूल की कार्रवाई थी और आज ही के दिन जाके फैसला होना था? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूलल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या हबीबल्लाह। ताजदार ख़त्मे नबूवत जिंदाबाद जिंदाबाद। बात यह है कि असर हवा तो बदलेगी अप्रैल में। वैसे तो राना साहब रात से तो बदली हुई है। जो रात से हवा बदली हुई है वो कुदरती हवा बदली हुई है, वो अल्लाह की रहमत की हवा है। जो अवामी जहमत की हुकूमत की तरफ से हवा होती है, आप उसकी बात कर रहे हैं ना, सियासी, तो मैं उसकी बात कर रहा हूँ, वो अप्रैल में बदलेगी। अच्छा, उससे पहले नहीं बदलेगी। उससे पहले रोज़े रखें, ईद का चांद देखें और फिर आप अप्रैल में तैयारी करें। पता नहीं अप्रैल में इस वक्त बहुत जल्द ईद उल अज़हा से पहले बकरे आ जाएं जिनकी कुर्बानी हो जाए, कुछ भी हो सकता है। लेकिन मैं आपको एक बात गारंटी से कह रहा हूँ कि अप्रैल में हवा बहुत तेज़ से चलने वाली है और इसमें बहुत सी चीज़ें तब्दील होने वाली हैं। आपने अभी कहा, एक बात की है कि राना सनाउल्लाह साहब ने कहा कि जिस हल्के में जाएँ, राना सनाउल्लाह साहब जिस हल्के में चाहें सब वो हल्का खोल दें, ज़रूरत नहीं इलेक्शन कराने की ना। आप इतने पैसे खर्च करेंगे, इतने पैसे लगाएंगे, फिर सारा कुछ होगा, फिर इल्ज़ाम लगेगा जनाब कि इसने यहाँ पे पुलिस को इस्तेमाल कर लिया, इसने यहाँ पे फलां को इस्तेमाल है। ज़रूरत ही नहीं है। आप इस तरह करें, कोई 4 हल्के मिसाल के तौर पे आपके अपने नहीं रेहाना डारकल का नहीं सर, वो क्यों जिन पे अपने लोग उनके एतराज़ कर रहे हैं? गलत सुन लो हजूर की बला। नहीं सर, नहीं आप ऐनक पड़ी हुई है, नहीं ऐनक पड़ी हुई है, इस तरह ना किया करने, पहनी हुई है, मैंने रखी हुई है, फ़र्क इतना सा है ना। तो फिर सर रखने का फायदा क्या जब पहननी नहीं? मेरी नज़र ठीक है। तो ये फिर इस्तारे के तौर पे लिए नहीं, ये वैसे मैं आपके लिए लेके चलता हूँ, आपकी ऐनक अगर खुदा ना हादसा टूट जाए तो आपको दे दूंगा। यासर साहब, बात ये है, रेहाना डारकल का खोल लें, खोलने की भी ज़रूरत नहीं है। फार्म 45 है, राना साहब उससे इकट्ठा करें और दूसरे से फार्म 45 ले। सिद्धि ना ही करा रहे हो? नहीं, मैं कह रहा हूँ, मैं एक लंबे चक्कर से क्यों हम पड़े ना, लंबे चक्कर में जाने की जरूरत नहीं है, बिल्कुल जरूरत नहीं है, लंबे चौड़े चक्कर में जाने की जरूरत नहीं है। दूसरा हल्का आप खोल ले, डॉक्टर यास्मीन राशिद वाला, ठीक है। आप तीसरा हल्का जो है वो आप शुएब शाहीन का खोल लें। चौथा हल्का जो है वो भी पिंडी वाला खोल लें। बिलावल साहब वाला भी तो खोल लेना सर, उनका भी तो बिलावल साहब वाला खोल ले। बिलावल साहब वाले हल्के में तो पीपल्स पार्टी के एक रैनमैन ने यहां तक कह दिया कि अगर बिलावल भी नहीं जीते, वो भी नहीं जीते, तीसरा जीता है, याद है ना जनरल के? तो आप वो खोल लें। ये 5 हल्के हैं, आप इनको खोलें, इन 5 हल्कों के फार्म 45 देख लें, इन 5 हल्कों की चीजें देख लें, तो आप राना साहब, मैं उनके हवाले से ये कहता हूं कि वो मेरिट से हट के बात पे नहीं करेंगे। मैं कहता हूँ, मैं राना सनाउल्लाह साहब को जानता हूँ, जब वो मेरिट पे बात करते हैं, बिल्कुल मेरिट पे, राना साहब मेरिट पे वो सारे कागज़ देख के फैसला कर दे, दूध का दूध पानी का पानी, पीटीआई को भी सुकून हो जाएगा, मुस्लिम लीग नून को भी सुकून हो जाएगा, किसी एक को तो सुकून होगा और किसी का सुकून उठ जाएगा और किसी को सुकून मिल जाएगा। कर लेना यार, क्यों नया इलेक्शन कराने हैं भाई, क्यों कराने हैं नए इलेक्शन? चले एक छोड़ दे साहब, पंजाब भी छोड़ दे, अमीर मकाम साहब का हल्का खोल ले, खोल लेना हल्का। तैमूर जगरा के मुकाबले में जो उम्मीदवार थे उसका हल्का खोल ले, उनका हल्का खोल लेना, बड़े तगड़े उम्मीदवार थे, बड़े अमीर उम्मीदवार थे, उनका हल्का खोल ले। शौकत यूसुफ का भी, शौकत यूसुफ सही साहब के मुकाबले में जो उम्मीदवार थे वो उस हल्के को खोल लें भाई। फार्म 45, फार्म 47 देखें, फार्म 45 जाली जिसका होगा उसको अवाम के सामने इबरतनाक सजा दें, इबरतनाक सजा दें कि ये क्यों इसने पूरे निज़ाम को बदनाम किया भाई, क्यों अदालतों का वक्त ज़ाया किया, क्यों किसी पे झूठा इल्ज़ाम लगाया। ये यार 6-7 हल्के हैं यार, आप खुलवाते ही नहीं। बल्कि इस तरह करें और मरीवाला हल्का भी खोलें यार, शाहिदा खान अब्बासी का जो हल्का था जिससे राजा इशफाक सरवर साहब के बेटे जीते, उसामा इशफाक सरवर, वो भी खुलवा लें सर। वो मैं छोड़े हल्के खोले यार। नहीं, वो अता तारड़ साहब का एक बयान यहाँ पे लिखा हुआ है कि फेक न्यूज से निमटने के लिए जामिया लाहेअमल मुरत्तब करने की जरूरत है। बिल्कुल, बहुत अच्छी बात है सर। ये फेक न्यूज तो फिर बिलावल साहब पे भी नहीं लगती? हल्के में मध्य मुकाबिल तो बिलावल साहब ही थे।
بات یہ ہے کہ ہم یہی بات کہتے ہیں، ہم خود فیک نیوز کے خلاف ہیں، شدید ترین خلاف ہیں۔ یہ ثابت تو کریں فیک نیوز ہے کیا؟ بلاول صاحب تو کہتے ہیں حلقے میں جیتا ہوں جی، وہ میں جیتا کہتے ہیں نا، تو یہ پھر ان پہ بھی لگنی چاہیے۔ اس کے علاوہ مجھے جب آپ کہتے ہیں کہ ملک کی عوام خوشحال ہے، اب ہم سروے کرنے جائیں اور عام آدمیوں کا سروے کریں، اور سروے میں جو چیزیں سامنے آتی ہیں تو کیا وہ فیک ہے یا جس نے کہا ہے وہ فیک ہے؟ بتائیے نا فیک کیا ہے؟ یہاں پہ تو عوامی رائے ہی فیک کرا۔ مجھے انہی تارڑ صاحب نے کہا تھا پی ٹی آئی پر پابندی لگانے جا رہے ہیں، پریس کانفرنس کی، تمام ٹی وی چینل نے کٹ کیا، آرٹیکل 6 کی بھی باتیں ہوئی تھی، آرٹیکل 6 سارا کچھ کیا ہوا، سال ہونے کو آ گیا قریب، تقریباً ہو گیا ہوا نہیں، تو پھر کس پہ لگنا چاہیے؟ اگر وہ فیک نہیں تھی، درست تھی خبر، تو پھر خبر کو وقت پہ آنا چاہیے تھا نا، پھر وقت پہ آنا چاہیے تھا۔ اور جہاں تک آپ بات کر رہے ہیں نا بڑے میاں صاحب کے بولنے کی، ٹرین گزر گئی ہے، تو پیچھے سے آوازیں دے رہے؟ ہاں ٹرین گزر گئی ہے، آوازیں دینے کا ایک وقت تھا، بولنے کا ایک وقت تھا، اب ٹرین گزر گئی ہے۔ اب آپ گلی محلے چوک چوراہے بازار میں کسی جگہ پہ بیٹھے شخص سے پوچھیں گے نا، اب اس کو آپ سے مجھ سے زیادہ علم ہے، عام آدمی اب ہر چیز کو سمجھ چکا ہے، ہر چیز کو جان چکا ہے، ہر چیز کو پرکھ چکا ہے، وہ اس لیے کہ اب اسے سمجھ آ گئی ہے، اب اسے یہ چیز بالکل کلیئر ہو کے سمجھ آ گئی ہے کہ حالات ہیں کیا اور کس طرف جا رہے ہیں، کون کیوں بولا ہے۔ میاں صاحب کے بولنے کا جو وقت تھا نا وہ بہت پہلے تھا، اب میاں صاحب جتنا بھی بولیں اب فائدہ نہیں، اور میاں صاحب جو بولتے تھے نا، میاں صاحب اب وہ بول بھی نہیں رہے۔ میاں صاحب تو ایجیٹیشن کی سیاست ہمیشہ کرتے ہیں، میاں صاحب آپ کہہ رہے ہیں کہ نہ دھرنا دینے دیں گے، نہ احتجاج کرنے دیں گے، نہ کچھ کرنے دیں گے، تو یہ پھر میاں صاحب تو نہیں بول رہے، میں نہیں بول دا میرے چ میرا یار بول دو، تو یہ میاں صاحب حالات کے مطابق بول رہے ہیں، چلیں میاں صاحب کو بولنے دیں، اگر اس بولنے سے ووٹ بینک بڑھتا ہے تو میاں صاحب سے بہتر کون جانتا ہے، اگر ووٹ بینک نہیں بڑھتا تو پھر بھی ان سے بہتر کون جانتا ہے۔ لیکن آپ ایک بات ذہن نشین کر لیں کہ ہوا چلنے والی ہے، یہ اچانک سے جو بارش کل آئی تھی نا، یہ تھی اللہ کی رحمت کی بارش، گندم کی فصل کو بھی چاہیے تھی، بیماریوں سے نجات بھی ملنی تھی۔ اب جو بارش آنی ہے نا، اور جو تیز آندھی چلنی ہے اپریل میں، وہ سیاسی تبدیلیوں کی آندھی ہے، اور وہ بارش جو ہے کئی سیاسی لوگوں کے چہروں سے میک اپ اتار دے گی، اتر جائے گا میک اپ، یہ سیاسی میک اپ اتر جائے گا، میں آپ کو بالکل ٹھیک کہہ رہا ہوں۔ یار آپ اتنے خوف زدہ ہیں، کیا آپ ایک جیل میں بند شخص کی ملاقات نہیں کراتے یار؟ 20-20 30-30 MNA اپوزیشن لیڈر سب باہر کھڑے، ملاقات کرائیں یار، کیا فرق پڑتا ہے؟ بند بھی رکھا ہوا آپ نے اسے، جیل میں بھی بند ہے، سارے کیمرے بھی لگے ہوئے ہیں، سب کچھ ہے، ملاقات کرائیں۔ تو اس سے آپ کی ہار جو ہے وہ ثابت ہو جاتی ہے سیاسی دور پہ، کہ سیاسی لوگوں کی، کہ جب آپ اپنے سیاسی مخالف سے اتنے خوف زدہ ہیں کہ اس کی ملاقات نہیں کرا رہے، تو پھر اس کا مطلب ہے آپ نے مان لیا کہ وہ آپ سے طاقتور ہے۔